अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है नवाफ शाहिद। वेलकम टू एक्सप्लेन्ड चैनल। दोस्तों, जैसे कि मेरी पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ ऐसी डिफरेंट स्किल्स का जिक्र किया था जिन्हें आप फ्रीलांस वेबसाइट्स पे ऑफ़र कर माहाना $1000 से ज़्यादा बआसानी कमा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरी वो वीडियो नहीं देखी तो आपको मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी शेयर कर दूंगा और ऊपर आई बटन में भी शेयर कर दूंगा ताकि आप उसे बआसानी देखकर रहनुमाई हासिल कर सकें। दोस्तों, आज की वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा क्योंकि आज मैं आपसे कंटेंट राइटिंग की फ्रीलांस की कुछ ऐसी खास वेबसाइट्स का जिक्र करूंगा जिनको बहुत ही कम लोग जानते हैं, मगर यहाँ पे आप कई $1000 आराम से कमा सकते हैं। इसके अलावा मैं कंटेंट राइटिंग की कुछ ऐसी निशेस का भी जिक्र करूंगा जिनकी मार्केट में बहुत ही ज़्यादा डिमांड है और इन वेबसाइट्स का बहुत ही कम लोगों को पता है। इसमें सबसे ज़ेर फहरिस्त है iWriter.com, flexjobs.com, bloggingpro.com, thewriterfinder.com और textbroker.com। ये कुछ खास वेबसाइट्स हैं जिन पे आप बआसानी माहाना हज़ारों डॉलर कमा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप जेनेरिक फ्रीलांस वेबसाइट्स जैसे कि फाइवर, अपवर्क, guru.com और पेपर जैसी वेबसाइट्स पे भी अपनी कंटेंट राइटिंग की सर्विसेज ऑफ़र कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपसे कंटेंट राइटिंग की जिस नीश का जिक्र करूँगा वो है आर्टिकल राइटिंग। दोस्तों, अगर आपको आर्टिकल्स लिखने का शौक़ है, चाहे वो उर्दू में हो, इंग्लिश में हो या किसी भी और ज़ुबान में, तो आप ये सर्विस फ्रीलांस वेबसाइट पे बआसानी ऑफ़र कर सकते हैं और इससे पैसे कमा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आता है ब्लॉगिंग। दोस्तों, अगर आपको ब्लॉग्स लिखने का शौक़ है, यानी किसी भी टॉपिक पे जैसे कि टेक्नोलॉजी, साइंस, मेडिकल या इससे मिलती जुलती कोई भी चीज़, तो आप ये सर्विस भी फ्रीलांस वेबसाइट्स पे ऑफ़र कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों, जो एक बहुत ही अहम कंटेंट राइटिंग का पार्ट है उसमें आता है कॉपी राइटिंग या लीगल राइटिंग। दोस्तों, आजकल के इस दौर में तकरीबन हर कंपनी या हर ऑनलाइन बिज़नेस को इस तरह की राइटिंग की ज़रूरत पड़ती है और अगर आप ये स्किल जानते हैं तो आप बआसानी माहाना कई $1000 घर बैठे कमा सकते हैं। लीगल राइटिंग के अंदर एग्रीमेंट लिखना, कॉन्ट्रैक्ट लिखना, सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट और एग्रीमेंट्स वगैरह और इससे मिलती जुलती कई तरह की राइटिंग जो कि लीगल राइटिंग के अंदर फॉल करती हैं आती हैं, जिनकी सर्विसेज आप ऑफ़र कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों, अगर आपको किसी प्रोडक्ट या किसी आइटम की डिस्क्रिप्शन को अच्छी तरह लिखना आता है और अगर आपको एसईओ भी आती है तो ये एक प्लस पॉइंट है। दोस्तों, आप प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन वगैरह भी लिखकर माहाना बआसानी अच्छी खासी रकम कमा सकते हैं। दोस्तों, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में स्पेशली ई कॉमर्स की वेबसाइट्स आती हैं जो आपसे ये आपकी सर्विस लेती हैं, जिसमें वो अपने डिफरेंट प्रोडक्ट्स के बारे में आपसे अच्छी और क्वालिटी की डिस्क्रिप्शन लिखवाते हैं ताकि वो अपने प्रोडक्ट को बेहतर रैंक कर सकें और उनका कस्टमर बआसानी उस प्रोडक्ट के बारे में जान सके। इसके बाद दोस्तों आता है वेबसाइट राइटिंग। दोस्तों, आपको पता है कि किसी भी वेबसाइट पे अगर आपने अपने यूज़र को फोकस करना हो तो उसके लिए लाजमी है कि आपकी वेबसाइट का कंटेंट बहुत ही अच्छा और पायदार हो। तो दोस्तों, आप वेबसाइट की अच्छी राइटिंग सर्विसेज ऑफ़र करके भी बआसानी कमा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आता है एक बहुत ही उम्दा
اور بہت ہی اچھا رائٹنگ کا نیش، جس میں اسکرپٹ رائٹنگ سب سے اہم ہے۔ دوستو، اگر آپ سکرین پلیز وغیرہ اور ان سے متعلق ایکسپریشن، ڈائلاگز، ایکشن اور موومنٹس کو لکھنا جانتے ہیں تو آپ اس اسکرپٹ رائٹنگ میں بھی بہت زیادہ اچھی رقم ماہانہ کما سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری کمپنیز جو کہ اسکرین پلیز سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں وہ یہ سروسز فری لانس ویب سائٹس پہ موجود اسکرپٹ رائٹر سے حاصل کرتی ہیں۔ اس کے بعد دوستو، ایک بہت ہی اہم اور بہت ہی امپورٹنٹ کنٹینٹ رائٹنگ کی نیش میں ای لرننگ کنٹینٹ ڈیولپمنٹ یا رائٹنگ شامل ہے۔ دوستو، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ کرونا وائرس کے پینڈیمک کے بعد تقریباً تمام اسکول، کالجز اور یونیورسٹی وغیرہ بند ہیں، اور لوگوں کے سیکھنے کے لیے ایک واحد ذریعہ آن لائن یا ای لرننگ ہے۔ دوستو، اگر آپ کسی بھی سبجیکٹ یا کسی بھی ٹاپکس پہ اچھا لکھ سکتے ہیں، جیسے کہ اگر آپ کو میتھ پر اچھی عبور حاصل ہے، آپ کو انگریزی پر اچھی عبور حاصل ہے، آپ کو کمپیوٹر سائنس پہ اچھی عبور حاصل ہے، یا آپ کو سافٹ ویئر انجینئرنگ پہ اچھی عبور حاصل ہے، یا اس سے ملتی جلتی کسی بھی چیز پہ آپ کو اچھی عبور حاصل ہے، تو آپ اس کے متعلق لرننگ کنٹینٹ بنا سکتے ہیں اور ڈیفرنٹ کمپنیز اور ڈیفرنٹ کلائنٹس کو بیچ کے ماہانہ اچھی خاصی رقم حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو، آپ اپنا کورس خود بنا کر بھی یوڈیمی جیسی ویب سائٹ پہ بآسانی بیچ سکتے ہیں، اور سب سے اہم بات، اگر یہ کوالٹی کا ہو تو آپ کو ہزاروں سے لے کے لاکھوں تک آپ کے اسٹوڈنٹس وہ بائی کریں گے، اور آپ کو اس سے ہزاروں نہیں لاکھوں ڈالر کا فائدہ ہوگا۔ تو دوستو، اس کے بعد آتا ہے ٹرانسلیشن سروسز۔ جی دوستو، اگر آپ ڈیفرنٹ لینگویجز پہ اچھا عبور رکھتے ہیں، جیسے کہ جاپنیز، چائنیز، انگلش یا اس سے ملتی جلتی کئی دوسری زبانیں، اگر آپ ان پہ اچھا عبور رکھتے ہیں تو آپ ٹرانسلیشن کی بھی سروسز فری لانس پہ بآسانی دے سکتے ہیں، اور اس کے عوض اچھی خاصی رقم حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، اس کے علاوہ میں آپ سے کچھ خاص ایسی ویب سائٹس کا ذکر کرتا چلوں جو خاص طور پہ صرف ٹرانسلیشن کی سروسز دینے کے لیے بنی ہے، اور آپ بھی وہاں لاگ ان کر کے یہ سروسز دنیا میں لاکھوں لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں، جس کے عوض آپ کئی زیادہ ڈالر کما سکتے ہیں۔ ان ویب سائٹس میں Django.com یہ ایک بہت ہی خاص اور بہت ہی اچھی ہائی کوالٹی ٹرانسلیشن سلوشنز پرووائڈ کرنے والی ویب سائٹ ہے، آپ یہاں لاگ ان کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ linebridge.com اور iuno.com ان ویب سائٹس پہ بھی بآسانی ٹرانسلیشن کی سروسز دے سکتے ہیں۔ دوستو، ان ویب سائٹس کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں آپ جنیرک فری لانس ویب سائٹ سے کئی گنا زیادہ کما سکتے ہیں۔ تو دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو میں کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا، اور آپ کو خاص طور پہ ایسی ویب سائٹس کا پتہ چلا ہوگا جن کا شاید بہت ہی کم لوگوں کو پتہ ہے، اور یہ ایسی فری لانس ویب سائٹس ہیں جو بہت کم لوگ جانتے ہیں، اور یہاں پہ جنیرک فری لانس ویب سائٹ سے لوگ کہیں گنا زیادہ کماتے ہیں۔ تو دوستو، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو اس کو دوسروں ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، اور سبسکرائب کا بٹن دبانا نہ بھولیے گا۔ میری آنے والی اگلی ویڈیو میں آپ سے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی نیش کے بارے میں ڈیفرنٹ کنٹینٹ لے کے آؤں گا، تاکہ آپ اس فیلڈ میں بھی بآسانی ڈیفرنٹ اسپیسیفک ان ویب سائٹس پہ کام کر کے جو صرف ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی فری لانس سروسز آفر کرتی ہیں،
आप बआसानी कमा सकें। शुक्रिया।